बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वो कम उम्र नाजुक सी लड़की 3 माह की हामला थी। घर बार की जिम्मेदारी भी उसी की नातवां कंधों पर थी। जब एक रोज़ वो मामूल के मुताबिक अपने काम निपटाकर सास के लिए परहेजी खाना तैयार करके उनके कमरे में ले गई, मगर सास ना जाने किस बात पर गुस्सा किए बैठी थी। जैसे ही बहू ने मेज पर खाना रखा और आवाज दी कि अम्मी खाना खा लें, और हाथ आगे बढ़ाया कि वो सहारा लेकर उठ सके, मगर सास ने बहू का हाथ झटक कर उसे धक्का दिया। बहू, जिसे अंदाजा नहीं था कि सास ऐसा करेगी, वो बेचारी तेवरा कर गिरी और एक जोरदार चीख उसके मुंह से निकली। तभी सास को ख्याल आया कि वो क्या कर बैठी है। सास फौरन बगैर किसी सहारे के तेजी से उठी, बहू के ऊपर से फलांग कर घर से बाहर निकल गई। और वालिदैन अपनी औलाद के लिए दुनिया की हर चीज से अजीज होते हैं, और माँ बाप भी अपनी औलाद के लिए क्या कुछ नहीं करते। मगर जब औलाद जवान होती है, खसूसन जब बेटों की शादियां करती जाती हैं, तो माँ जो बेटे की मोहब्बत की बिला शिरकत गहरे हकदार होती है, अपने बेटे की मोहब्बत बढ़ते हुए नहीं देख सकती। कुछ माएँ तो हमेशा अपनी औलाद को अपनी कुर्बानियां याद करवा करवा कर ब्लैकमेल करती हैं, और ये हकीकत है। और इसकी मिसाल हमारे मोहल्ले में रहने वाली आंटी इशरत की सूरत में मौजूद है। ये सास बहू और बेटे की कहानी जानने से पहले चैनल को भी सब्सक्राइब करते जाएं। इशरत बेगम के 2 बेटे और 1 बेटी हैं। बेटी दोनों भाइयों से छोटी है, जिसकी शादी अपने मामूजाद से हुई है, और वो तंगदस्ती की जिंदगी गुजार रही है, क्योंकि उसका मियाँ टिक कर कोई काम नहीं करता। और इस बात की सजा इशरत बेगम अपनी बहू को देती है कि उसकी बेटी तो तंगदस्ती की जिंदगी गुजारी है, जबकि बहुएं ऐश कर रही हैं। मगर ठहरिए, यहाँ ये जानना भी ज़रूरी है कि दोनों बेटे पहले 2 बीवियां निपटा चुके हैं, और उनकी तलाक में सरासर कसूर इशरत बेगम का ही है। वो किसी और को घर में बर्दाश्त ही नहीं करती। बेटे भी माँ के सामने मजबूर हो जाते हैं, क्योंकि इशरत बेगम कमाल होशियारी से ऐसी सिचुएशन बना देती कि बेटे मजबूर हो जाते। मगर तीसरी बार शादी करके बड़ा बेटा तो घर छोड़कर बीवी को साथ लिए कहीं और रहने लगा। अब जो बेटा घर था, उसके लिए तीसरी बीवी की तलाश थी, क्योंकि घर में कोई काम करने वाली, खाना पकाने वाली और इशरत बेगम की खिदमत करने वाली भी होनी चाहिए। इस तरह एक कम उम्र मगर गरीब घराने की लड़की मिल गई और बेटे का घर बस गया। खैर, बसा तो नहीं, अभी तो शुरुआत थी। बहू बहुत अच्छी थी, जिसने दिलो जान से शोहर के साथ साथ सास की भी खिदमत की। शादी के 2 महीने बाद एक दिन अचानक बहू की माँ आ गई उससे मिलने, और वो पहली बार आई थी। बहू बेचारी खुश हो गई माँ को देखकर। उसकी कोशिश थी कि माँ पहली बार घर आई है तो उसकी अच्छी सी हादत तवाज़ो करनी चाहिए। उसने शोहर से कहकर बाहर से खाना मंगवा लिया। माँ तो मना करती रही, मगर घर आए मेहमान के लिए कुछ ना कुछ तो कर ही लेते हैं ना। हालांकि बहू इससे कहीं ज्यादा अपनी नंद के लिए करती थी, जो आए रोज यहीं पाई जाती थी, और सास जितना भी वो करती उसे कम ही लगता, अपनी बेटी जो थी वो। मगर अभी इशरत बेगम को ये सब अच्छा नहीं लग रहा था। अभी खाना रखा ही था कि इशरत बेगम के पेट में अचानक दर्द उठा। बेटे और बहू के हाथ पांव फूल गए। उसे लेकर अस्पताल भागे, मगर रास्ते में ही दर्द की शिद्दत में कमी हुई और बिना डॉक्टर को दिखाए घर आ गए। परेशानी के आलम में खाने को किसी ने हाथ तक न लगाया था। माँ अपने घर को रवाना हुई
اور عشرت بیگم اپنے مقصد میں کامیاب۔ انہیں یہ کب گوارا تھا کہ ان کا بیٹا اپنی کمائی بہو اور اس کے گھر والوں پر لٹائے۔ بہو امید سے ہوئی تو شوہر بہت خوش تھا اور اس کا پہلے سے زیادہ خیال رکھنے لگا، جبکہ عشرت بیگم کے نزدیک بیٹے کی محبت، توجہ اور کمائی کی حقدار صرف وہ ہی تھی۔ اب بہو کو اولاد ہو گئی تو اس کے قدم مضبوط ہو جائیں گے، یہ سوچ ہی انہیں کئی دنوں سے پریشان کیے ہوئے تھی، اور وہ اس کے حل کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ اب تو وہ مسلسل بیماری کا بہانہ کیے چارپائی پر تھیں۔ بہو بیچاری گھر کے کام، ساس کی خدمت اور سب سے بڑھ کر اس کی اپنی طبیعت بوجھل رہتی۔ اس دن وہ کھانا بنا کر دینے گئی، مگر ساس نے اسے دھکا دے کر گرا دیا اور خود جلدی سے گھر کے بیرونی دروازے کی چوکھٹ پر بیٹھ کر زور زور سے رونا شروع کر دیا۔ کہنے لگی کہ میری بہو مجھے ذلیل کرتی ہے اور مجھے گھر میں رہنے نہیں دیتی، جبکہ وہ بیچاری اندر فرش پر گری تھی۔ اس نے بامشکل ہاتھ بڑھا کر قریب پڑا ساس کا موبائل اٹھایا اور اپنے شوہر کو کال کی۔ وہ بھی جلدی گھر آ گیا، جہاں دروازے کے باہر ہی عشرت بیگم نے تماشا لگا رکھا تھا۔ محلے کی دو چار عورتیں اس کی باتیں سن رہی تھی، اس کی دلجوئی کر رہی تھی اور توبہ کرتے کانوں کو ہاتھ لگاتی کہ اتنی منہ زور بہو۔ بیٹے نے ماں کو گھر کے اندر لے جا کر بٹھایا، پانی وغیرہ پلایا اور بیوی کو ساتھ لے قریبی ہسپتال گیا۔ بر وقت پہنچنے پر کوئی نقصان نہیں ہوا تھا، مگر ڈاکٹر نے انہیں احتیاط کرنے کا بولا تھا۔ بیٹے نے ایک لمحے کے لیے سوچا اور بیوی کو لیے اس کے میکے پہنچ گیا کہ جب تک بچہ اس دنیا میں نہیں آ جاتا وہ یہیں رہے گی۔ وہ اس کا ہر طرح سے خیال کرے گا، ہر چیز اس کو پہنچائے گا، مگر اسے ساتھ لی اس حالت میں گھر نہیں جا سکتا، اور خود گھر آ گیا۔ عشرت بیگم نے بہت کوشش کی کہ بیٹا کسی طرح بہو کو گھر لائے، کیونکہ اس کی خدمتوں کی عادت جو ہو گئی تھی انہیں، اور پھر یہ بھی کہاں گوارا تھا کہ بہو وہاں آرام سے رہے اور بیٹا اس کے میکے میں ہی اس پر پیسے لٹاتا رہے۔ مگر بیٹے نے اب کی بار ہار نہ مانی۔ اس نے کہہ دیا، اماں، آپ کی خدمت میرا فرض ہے جس میں کوئی کوتاہی نہیں کروں گا، مگر بیوی کو بھی اس کے حقوق سے محروم نہیں رکھوں گا۔ بیٹے کو بھی عقل آ ہی گئی کہ کس طرح ماں اور بیوی دونوں کو ہی راضی رکھنا پڑتا ہے۔ کیسی لگی آپ کو کہانی؟ ضرور بتائیے گا۔